बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ान मुबारक की तेईसवीं शब अब है, इफ्तारी है, और उसमें आपको खुशामदीद हम कहते हैं। और ये बाबरकत सातें, इनमें चंद अहादीस मैं आपके सामने पेश करना चाह रहा हूँ। एक तो आज का हमारा टॉपिक होगा नाप तोल में कमी का, ख़यानत का। ये बड़ा अहम है। मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि कई दफ़ा होता है हम कहते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, और बड़े मसाइल हैं, इस तरफ तवज्जो नहीं देते। जो बज़ाहिर बड़ी छोटी छोटी बीमारियां हमें लाहक हैं, बज़ाहिर छोटी हैं, लेकिन इससे माशरा तबाह हो जाता है, और फिर हमारा कोई अमल भी, कोई नेकी भी, रोज़े हैं, हज हैं, उम्रे हों, कुछ भी, वो फिर कबूल नहीं हो रहे होते, क्योंकि वो हराम का लत और नाप तोल में कमी, जिसको आजकल हम फ़ख्र समझते हैं कि हमने कोई चीज़ गलत है, ख़राब है, उसको बेच दिया है, और हम फ़ख्र से बयान करेंगे हमने देखें कमाल कर दिया। तो आज आलिम के बोल में इसी बारे में हम बात भी करेंगे। और जिस तरह हदीस का मैं जिक्र कर रहा हूँ कि उनमें ताकीद है कुरान पाक में भी कि यानी एक तरफ मुनाफिकीन की निशानियों में से ये निशानी है कि वो अमानत में ख़यानत करते हैं, और इसी तरह से गुनाह कबीरा में भी इसका जिक्र मिलता है कि ये अमानत में ख़यानत करना है, जिस तरह नाप तोल में कमी है या मिलावट है, ये गुनाह कबीरा में से है। तो अल्लामा अमीन शहीदी साहब हमारे साथ हैं, जनाब मुफ्ती मोहम्मद वसीम बंदगी साहब, प्रोफेसर यूनुस सदीकी साहब, और जनाब अल्लामा मोहम्मद अली शाह साहब, प्रिंसिपल जामे नूरुल कुरान, और अल्लामा सईदुल हुसैनी साहब भी हमारे साथ हैं। जी, तो शुरू करते हैं, पहले अल्लामा अमीन शहीदी साहब से शुरू करते हैं। अल्लामा साहब, ये जो नाप तोल में कमी है, अफसोस के साथ कि लोगों को पता ही नहीं कि ये भी कितना बड़ा गुनाह है। लोग समझते हैं बस रोज़मर्रा की बात है। फॉर एग्जांपल, अगर आप कहीं फ्रूट लेने खड़े हो जाएं, सब्ज़ी लेने खड़े हो जाएं, अक्सर हम देखते हैं कि जब आपकी नज़र ना पड़ रही हो, जब हम गाड़ी में जाते हैं, और अक्सर मेरे साथ ही हुआ है कि मैंने जब गौर नहीं किया तो कुछ भी डाल के दे दिया। जब आपने देखा यानी जो बुरे वाला फ्रूट है वो डाल के दे दिया, तो जब आप खड़े होते हैं ज़रा थोड़े से तल्ख लहजे में, ना चाहते हुए भी बात करते हैं, तमाम लोग अग्री करेंगे, नहीं चाहते आप किस तरह बात करें, फिर आप कहते हैं तो वो सही वाला आपको देते हैं। तो ये यानी हमारे अंदर तालीम की कमी है, या हम उसको गुनाह समझते ही नहीं हैं, या हम महसूस ही नहीं करते कि इसका भी हमने आगे जाके हिसाब देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहम। अभी उसामा भाई ने इंट्रो में जो बातें की, वो बातें हैं जो हमारी इस पूरी गुफ्तगू की असास हैं। देखिए, गुनाह का एहसास अगर इंसान के अंदर ज़िंदा हो तो इंसान छोटी सी छोटी चीज़ पर भी रद्द अमल दिखाता है और बताता है कि ये गलत है। लेकिन अगर ये एहसास ख़त्म हो जाए तो फिर बड़ी बड़ी चीज़ें इंसान बड़ी आसानी से हज़म कर जाता है और उसको महसूस भी नहीं होता। इसका पता तब चलता है जब इंसान की रूह मर चुकी हो। आप देखें, एक सोए हुए शख्स को आप सुई चुभोएं तो वो फ़ौरन बिलबिला के उठ जाता है। बिल्कुल। क्यों? इसलिए कि वो ज़िंदा है, सिर्फ सोया हुआ है। लेकिन अगर एक मुर्दा को आप आरियों से काटें, उसने कोई हरकत नहीं दिखानी, उसने कोई रद्द अमल नहीं दिखाना, क्योंकि वो मुर्दा है। बाज़ औक़ात कसरत गुनाह की वजह से रूहें मर जाती हैं। बदन जिंदा होते हैं लेकिन रूहें मर जाती हैं। बड़ी गहरी बात है। जब रूहें मर जाती हैं तो फिर गुनाह का एहसास भी ख़त्म हो जाता है। उनमें और एक हैवान में कोई फ़र्क नहीं रहता। और वो कितनी बुरी कैफियत है किसी बंदे के ऊपर कि वो मरने से पहले मर गया और अपने गुनाहों की वजह से मर गया। बदतरीन कैफियत है। ये जो इस तरफ के लोग हैं, ये जहन्नम की तरफ सफ़र कर रहे हैं। यानी जैसे ही उनकी ज़िंदगी और मौत का फैसला हो जाए और बदन और रूह के दरमियान जुदाई आ जाए, वो सीधे जहन्नम में है, क्योंकि जहन्नम की तरफ वो महवे सफ़र है। हदीस है कि जब एक शख्स पहला गुनाह अंजाम देता है तो उसके दिल पर एक सियाह नुक्ता पैदा हो जाता है। अब अगर उसको ये एहसास हो गया कि मैंने गुनाह किया है, फ़ौरन वो पलटा और उसने तौबा किया, तो वो गुनाह इंसान के दिल से साफ़ हो जाता है और अल्लाह उसके लिए रोशनी और नूर के रास्ते खोल देता है। लेकिन अगर उसने उस गुनाह पर अगला गुनाह किया, फिर अगला गुनाह किया और तौबा नहीं किया, पलटा नहीं, तो नतीजतन ये सियाही आहिस्ता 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 फैल कर उसके पूरे दिल को सियाह कर देती है। जब इस गुनाह के नतीजे में सियाही फैल जाती है, दिल सियाह हो जाता है, उसके बाद फिर अच्छी बातें असर नहीं करती, बुरी बातों में लज्जत महसूस होती है। आप ये देखें, बाज़ जानवर हमारे यहाँ
بعض جانوروں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کی اگر آپ تطہیر کرنا چاہیں تو ان کو ایک عرصے کے لیے غلاظتوں سے دور رکھیں. بعض جانوروں کو غلاظت کھانے کی عادت ہو جاتی ہے. جن جانوروں کو غلاظت کھانے کی عادت ہو ان کو آپ ذبح کر کے کھا نہیں سکتے فقہی طور پر, جب تک 40 دن تک ان کو ان غلاظتوں سے دور رکھ کر ان کی تطہیر نہ کی جائے, پاک نہ کیا جائے. تو جو لوگ گناہ کی زندگی کے عادی ہو جائیں تو وہ غلاظتوں کے عادی ہیں. جو غلاظتوں کے عادی ہیں ان کے اندر پاکیت پیدا نہیں ہوتی. جب پاکیت پیدا نہیں ہوگی تو نتیجتاً وہ کیا کرے گا؟ وہی میں 70 کی دہائی میں صرف پاکستان میں پی ٹی وی تھا, کچھ اور نہیں تھا. اگر آپ مجھے نہیں معلوم اس وقت آپ تھے نہیں تھے, 70 کی دہائی میں پی ٹی وی پہ انہوں نے ضیاء الحق کا دور تھا اور ضیاء الحق کا ابتدا تھا جب وہ اسلامائزیشن کا عمل انہوں نے شروع کیا, تو پی ٹی وی پہ انہوں نے فیچر فلمیں شروع کر دی. میں اکثر یہ مثال دیا کرتا ہوں, فیچر فلم شروع کر دی. ہر اس وقت جو ہے انہوں نے بعد میں جمعے کو چھٹی کی, اس وقت جو ہے اتوار کو چھٹی ہوا کرتی تھی. ہر اتوار کو ایک فیچر فلم. تو لوگوں نے بڑا اعتراض کیا کہ تم نے ہمارے گھروں کو سینما گھر بنا دیا ہے, کنجر, یہ لفظ لوگوں کے تھے, اخبارات میں چھپے کہ کنجر خانہ بنا دیا ہے, تو اس کو جو ہے روکو. انہوں نے کیا کیا, 15 دن میں ایک فیچر فلم دکھانے لگے, اور وہ بھی سنسر کے بعد. اب اس زمانے کی فلم آپ اٹھا کر دیکھیں تو آج کی فلموں کے مقابلے میں وہ معصوم ہے, بالکل بے گناہ فلمیں. ان میں کوئی ایسی چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی آج کے دور کے حساب سے اگر دیکھا جائے. لیکن ان میں بھی انہوں نے, وہ اس زمانے میں 3 گھنٹے کی فلمیں ہوتی تھیں, اس کو کاٹ کر وہ 1.5 گھنٹے کی انہوں نے بنا دی. اس پر بھی لوگوں نے اعتراض کیا. کیوں؟ ضمیر زندہ تھا, انسان کے اندر کا وجدان زندہ تھا, روح زندہ تھی, احساس زندہ تھا, شعور زندہ تھا, گناہ کا احساس معاشرے کے اندر موجود تھا کہ یہ برا ہے اور یہ ہماری عاقبت تباہ کر دے گا. اب احساس مر گیا. لیکن دیکھیں, احساس ایک دم نہیں مرتا. پہلا گناہ آپ کرتے ہیں, رستہ نہیں رکتا تو اگلا کرتے ہیں, رستہ نہیں رکتا اگلا کرتے ہیں, جیسے اپنے کا سیاہی, پہلے گناہ پہ سیاہی کا ایک ڈاٹ پڑا, اس کے بعد ایسا ایسا وہ بڑھتا چلا گیا. زہر جو ہے, آپ نے اگر ایک قطرہ زہر پی لیا تو فوراً نہیں مرتے, لیکن آہستہ آہستہ زہر پیتے چلے جاتے ہیں, وہ آپ کے پورے جسم کو اندر سے کھوکھلا کرتا چلا جاتا ہے, دیمک کی طرح سے. تو آج جس معاشرے, جس انتہا تک ہمارا معاشرہ پہنچ چکا ہے, اس کے پیچھے یہ 50 سالہ محنت ہے جو ہم نے گناہ اور کرپشن کے رستے میں کیا ہے. اس لیے آپ آج کے دور میں اگر آپ ایمانداری کی بات کریں گے تو کہیں گے یہ مولوی. ایمانداری اور ناپ تول میں درست ناپنے اور تولنے کی بات کریں گے تو فوراً کہیں گے یار یہ مولوی کہاں سے آیا, اس کو نکال دو. فوراً ذرا اگر سٹار ڈیبیٹر پہ چلے جائیں, آپ کی اجازت ہو تو. سٹار ڈیبیٹر آپ دیکھیے, اور دوسرے سیٹ پہ مہاوش موجود ہیں, اس کے بعد پھر آتے ہیں اور دوبارہ گفتگو کو کنٹینیو کرتے ہیں. بہت ہی انٹرسٹنگ گفتگو ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کیا اتنا کم ہے جی. اب ہمیں جی بریک میں مفتی عابد مبارک صاحب نے بھی جوائن کیا ہے, وارم ویلکم, اور مفتی صاحب ولی خان صاحب نے بھی جوائن کیا, آپ کا بھی بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. مفتی ولی صاحب, ہم بات کر رہے تھے ناپ تول میں کمی اور خیانت, تو بڑی ڈیٹیل سے بڑا پیارا جواب دیا علامہ صاحب نے. ابھی جو ناپ تول میں کمی کی جاتی ہے, میں ان کو بتا رہی تھی کہ اکثر ہم فروٹ لینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا کیا جاتا ہے, نہ صرف کمی بلکہ جو برے والا فروٹ ہوتا ہے نا, جب دیکھتے ہیں کہ اندھیرے میں یا مغرب کے بعد اگر گاڑی میں کوئی بیٹھ کے فروٹ لینے کی اس نے غلطی کر لی تو سارا وہ گلا سڑا فروٹ اس کو دے دیا, اور جب کبھی نظر پڑ گئی اور ہم نے کہا یہ کیا ہے تو نکال کے اس کو واپس کرنا پڑتا ہے. تو یہ کیا احساس نہیں ہے ہمیں, یا ہم کیا چاہتے ہیں کہ اندھیرے میں اگر کوئی نہیں دیکھ پا رہا یا کوئی جلدی میں ہے تو ہم اس کو جلدی جلدی یہ والا فروٹ تو دے کے فارغ کریں. انبیاء کرام جتنے بھی آئے ہیں ڈاکٹر فضا نا, وہ ان اقوام میں کوئی نہ کوئی ایسی برائی آ جاتی تھی کہ جو جڑ پکڑ جاتی تھی, ٹھیک ہے, اور اتنی سخت ہو جاتی تھی, اور وہ اس میں اتنے دلیر ہو جاتے تھے کہ دھڑلے سے وہ کام کرتے تھے. کبھی شرک کا معاملہ ہوا تو کبھی جو ہے نا کسی اور معاملات, جیسے لوط علیہ السلام کے قوم ہے, شعیب علیہ السلام کے قوم ہے, موسیٰ علیہ السلام کا جادو, اس طرح کئی قسمیں ہیں نا. شعیب علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ ناپ تول میں کمی کے بڑی ماہر تھی. اچھا, قرآن کریم نے اس حوالے سے فرمایا وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. ہلاکت ہے, بربادی ہے, تباہی ہے ان لوگوں کے لیے جو تطفیف کرتے ہیں. وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. ہلاکت ہے, تباہی ہے, بربادی ہے للمطففین, ان لوگوں کے لیے جو تطفیف کرتے ہیں. تطفیف کا مطلب کیا؟ کمی کرتے ہیں, بیشی کرتے ہیں.
अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नास, कि जब ये लोगों से तोल कर लेते हैं, यस्तौफून, पूरा पूरा लेते हैं, इस्तीफा करते हैं, व इज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युख्सिरून, और जब दूसरों को माप करके देते हैं या तोल करके देते हैं वहाँ कमी करते हैं। अल्लाह। जैसे कपड़ा है, किसी को कपड़ा जो है माप करके देते हैं, उसमें कमी करते हैं। कोई अनाज है वो माप तोल करके देते हैं, उसमें कमी करते हैं। अच्छा, ये माप तोल का ताल्लुक इससे भी है जिसमें हम लोग भी मुब्तला है, जिसमें मैं अल्लाह ताला से भी माफ़ी मांगता हूँ, अपने दोस्तों से भी, सलमान कुरैशी साहब से भी, कि हमने एक मुआहदा कर लिया कि हम बर वक्त आएंगे। आज भी मैं ताख़ीर से आया। ये जो ड्यूटियों में कमियां करते हैं, जो आपकी ड्यूटी है, जो आपका वक्त है, जो आपने वक्त दे रखा है, तो तनख्वाह के दिन आप फौरन पहुंच जाते हो, पूरी पूरी तनख्वाह लेते हैं। क्या बात। आपका जो पीरियड है, उस पीरियड में आप ताख़ीर से जाते हैं, उस पहले निकल जाते हैं, तो तनख्वाह तो पूरी लेते हैं, इस्तौफून। और जब आप वहाँ ड्यूटी देते हैं, व इज़ा कालूहुम व वज़नूहुम युख्सिरून। यही मामला हमारा किसी दुकान में हो, किसी शॉपिंग मॉल में हो, किसी के घर में हम खानसामा, मजदूर, खादिम, किसी भी हो, या किसी बड़े आदमी के पास हो, कहीं ड्राइविंग करते हो, कहीं तदरीस कर रहे हो, या कुछ भी कर रहे हो, इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए। कुरान करीम ने इस पर बहुत खुल कर जो है ना, कौम शुएब अलैहिस्सलाम पर फिर ऐसा अज़ाब आया इस शख्स पर जो इस किस्म की हरकतें करेगा, न इसके माल में बरकत होगी, न इसकी रोज़ी में बरकत होगी, न इसके कारोबार में बरकत होगी, न इसकी ज़िंदगी में बरकत होगी। ये जो हम रोते रहते हैं ना, और फिर हम जाते हैं पीरों के पास, मोहम्मद अली शाह साहब के पास, अल्लाह भी लोग आते रहते हैं, हज़रत के पास भी आते होंगे, हज़रत अमीन शहीदी साहब तो माशाल्लाह तो बड़ा नाम है, तो इनके पास भी क्या तावीज़ दीजिए। ओ भाई, आप कुरान और हदीस की तरफ आओ, अल्लाह रसूल को मानो, कलमा पढ़ो, जो आपका ईमान है उसी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, अक़ीदा कुछ है, ज़िंदगी कुछ गुजार रहे हो, मुनाफ़क़त कर रहे हो, तो अब वो गरीब क्या करेगा? आप साख्त लिख के दे दो, आप तावीज़ लिख के दे दो, आप मुझे वजीफ़ा बना के दे दो, वजीफ़े इस तरह काम नहीं करते हैं जब तक आपके अंदर कौल और अमल में जब तक इत्तिहाद न हो, आपके कौल और फ़ेल में तज़ाद है, तो अब उसके लिए मौलवी क्या करेगा? बिल्कुल दुरुस्त। अब इन बातों में एहतियात की ज़रूरत है बहरहाल। अच्छा आबिद मुबारक साहब, ये अब इतनी बड़ी बीमारी, मुफ्ती आबिद मुबारक साहब, ये इतनी बड़ी बीमारी बन चुकी है हमारे माशरे की, जिस तरह इन्होंने कहा कि अच्छा हम नाप तोल का तो कह रहे हैं, लेकिन हम खुद भी कि ड्यूटी आवर्स हैं वो पूरे नहीं कर रहे, जो हमें कहा गया है तो ये भी एक अमानत है, हम उसमें कमी कर रहे हैं। कोई उस्ताद है तो सही तरह तवज्जो से नहीं पढ़ा रहा है या जाता नहीं है, तो हर सतह पर हर शख्स जो है हमारे माशरे में अब ये कोई ऐब नहीं रह गया, कोई बुराई नहीं रह गई, हालांकि ये तो सबसे खौफनाक चीज़ है, नाप तोल में कमी या ख़यानत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाता है, व औफुल कैला इदा किल्तुम वज़िनु बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम। इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, और जब माप करो तो पूरा माप करो और बिल्कुल सही तराजू से वज़न तोलो। हम पिछली उम्मतों में देखते आए कि पूरी उम्मतें गर्क कर दी गईं इस वजह से कि नाप तोल में कमी किया करते थे। आज हमारे लोग उनसे बढ़कर ये काम करते हैं। नाप तोल में कमी करना सिर्फ यही नहीं कि कोई सब्ज़ी लेने गया तो हमने बड़े बट्टे की जगह छोटा बट्टा रख लिया, या वो कपड़े वाले ने जो है वो मीटर नापते हुए जो है वो गज नापते हुए थोड़ा सा 2-4 इंच बचा लिया, बल्कि ज़िंदगी के हर पैमाने में, ज़िंदगी के हर शोबे में, ज़िंदगी के हर रुख पर हमारे साथ जो मामलात होते हैं, हम उसमें बेएतदाली करते हैं। हम उसमें जहाँ से हमारा दाव लगता है हम लगा लेते हैं, जहाँ दाव लगे, जिसका मतलब हम ये तो कहते हैं कि हुक्मरान चोर हैं, लेकिन जहाँ मौका लगता है हम बिजली चोरी कर लेते हैं। बिल्कुल ठीक। हम ये तो कहते हैं कि हमारे फलां आदमी ने इतना चोरी किया, वो असल में हमारे को मौका मिला नहीं, वरना उससे ज़्यादा चोरी करते। तो हाँ, सही बात। तो हुआ यहाँ पर मामला ये है
کہ ایک بندہ ہے وہ بولتا ہے کہ بس جہاں سے مجھے موقع لگے میں نے تو داؤ لگا لینا ہے. اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ بھائی تو چھوٹا آدمی ہے یا بڑا آدمی ہے, تیرے کو میری بارگاہ میں آنا ہے. تیرے سے یہ نہیں پوچھا کہ تو نے اتنے کروڑ کی چوری کی یا تو نے اتنے روپے کی چوری کی, کہ تو نے اتنے سے پیسے بچائے غلط کام سے یا اتنے سارے بچائے, یا تو نے اتنا سا دھوکہ کیا یا اتنا دھوکہ. تو نے جو کام کیا دھوکہ, اس کا انجام تجھے بھگتنا ہے, تجھے میری بارگاہ میں آنا ہے. قرآن مجید فرقان حمید سورہ رحمان میں بھی اس بارے میں ارشاد فرماتا ہے. مختلف جگہوں پر خود نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو صحابہ اکرام علیہ رضوان کو پیمانے بتایا, بلکہ میں آپ کو ایک حدیث اس کی سناتا ہوں. ارشاد فرمایا, ایک پیسہ شبہ کا اگر کوئی چھوڑ دے تو پوری دنیا کی دولت خیرات کرنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے. اللہ, کیا بات ہے. شبہ پہ شبہ کیا ہے کہ یار یہ میرا ہے یا تیرا ہے, اچھا میرا نکلتا ہے کہ نہیں نکلتا ہے. اچھا میں نے تجھے 100 روپے دیے تھے, تم نے مجھے یار یہ چیزیں جو دی وہ تو 90 روپے کی تھی, 10 روپے واپس کیے کہ نہیں کیے؟ وہ بولتا ہے یار میں نے کر دیے. بولا ہے مجھے یاد نہیں ہے کیے کہ نہیں. اب یہ شبہ ہو گیا. اب یہ 10 روپے جو چھوڑے گا یا 5 روپے جو چھوڑے گا, یہ شبہ کا مال ہے. اس کا رائٹ بنتا تھا, اس نے پھر بھی چھوڑ دیا. کہا جو شبہ کا مال چھوڑے گا اللہ تعالیٰ عز و جل اسے پوری دنیا کی دولت خیرات کرنے سے زیادہ ثواب عطا فرمائے گا. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہر ایک کے لیے چراگاہ ہے, ٹھیک ہے. اپنے جانوروں کو نا ہمیں اپنی چراگاہ میں چرانا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو, میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کہیں تمہارا جانور اس کی چراگاہ میں چلا جائے. اس کو صرف بکریوں پہ معمول نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ہم کسی بھی ایسی جگہ پر خود بھی موجود نہ ہوں کہ جہاں پر ہمیں بھی اس میں پڑھنے کا جو ہے وہ موقع لگ جائے اور ہم پڑھ جائیں. گناہ کی دعوت سے بھی دور ہونا چاہیے, گناہ کی داعی چیزوں سے بھی دور ہونا چاہیے. اسی طرح مال حرام عین سامنے آ جائے پھر ہم پیچھے ہٹیں, جب تک ہم وہی کام کرتے رہیں کہ کسی طرح سامنے آ جائے, اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اسے ویسے ہی دور ہو جائیں. اصل کمال کیا ہے کہ جس بندے کو داؤ لگانے کے لیے موقع لگ گیا, ایک بندے کو پیسے مل گئے 5 لاکھ روپے, جی یہ رشوت کے ہیں, یہ حرام کے ہیں, یہ ناپ تول میں کمی کا یہ بچت آئی ہے اس دفعہ. جی اب بندہ جو ہے وہ اس کو لینے سے منع کر دے کہ یار نہیں میرے کو اللہ سے ڈر لگتا ہے, یہ بندہ. دوسرا بندہ وہ یار میرے کو اگر 5 ارب بھی ملیں گے نا میں تھوکوں گا بھی نہیں, میں دیکھوں گا بھی نہیں. تو فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ ایک بندے کا داؤ لگ گیا, ایک کو مل گئے, وہ اس سے پیچھے ہٹ گیا, اور ایک بندہ صرف نیت کیے ہوئے ہے. ہم کو نیت کا ثواب مل جائے. جیسے میرے کو اگر کسی نے جو ہے نا اتنے ارب ڈالر دے دیے, وہ چوری کیے میرے پاس آ گئے, میں نے واپس کر دینا ہے, جب آئیں گے تو پتہ چلے گا نا. اب مسئلہ یہ ہے کہ بندے کو ایسی چیز سے بھی بچنا چاہیے, اس چراگاہ کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے. ناپ تول میں آج کل مختلف طریقے کیا ہیں. سبزی والا جب چوری کرتا ہے تو اس پر پانی مار دیتا ہے, اس کو گیلا کر کے بیچتا ہے. وہ سوکھے میں اتنی آنی تھی تو وہ گیلے میں اتنی آ جائے گی کیونکہ پانی کا وزن آ گیا. وہ جب مرچی والا ملاوٹ کرتا ہے تو اس میں برادہ مکس کر دیتا ہے, جب آٹے والا وہ کرتا ہے تو اس میں بھوسی ٹکڑے کو مکس کر دیتا ہے. مطلب جس کا جہاں داؤ چل رہا ہے وہ چلا رہا ہے. یہاں تک کہ لوگوں کی زندگیوں سے کھیلنے کے لیے لوگ 2 نمبر دوائیاں بنا رہے ہیں. وہی والی دوائی جو ہے وہاں پر جو ہے وہ 200 روپے کی مل رہی ہے, وہی والی دوائی یہ جو ہے نا جناب اسی چیز میں لے کر آ رہے ہیں, اس کو 20 روپے کی پڑ رہی ہے, چاہے لے لے 40 روپے کی. یہ تو اچھا دودھ میں ملاوٹ, یہ ہمارے یہاں یہ جو ملاوٹ ہو رہی ہے, دودھ میں پانی ڈالا جا رہا ہے. دودھ میں پانی نہیں ڈالا جا رہا, آج کل پانی میں دودھ ڈالا جا رہا ہے. مسئلہ یہ ہے ہاں کہ وہ کمی بیشی نہیں, کمی بیشی کی نئی فارم آ گئی ہیں سامنے. جی اس میں آپ اس کو کچھ بھی نام دے دیں, اس برائی سے ہمارا معاشرہ لبریز ہو چکا ہے. یہی ہماری وجہ ہے کہ ہم بربادی کی طرف جا رہے ہیں. پروفیسر صاحب کی طرف چلتے ہیں. پروفیسر صاحب یہ کیسے دیکھتے ہیں آپ کہ ہماری حس مر گئی, ہم محسوس نہیں کر پا رہے, ہمارے ضمیر مر گئے, مردہ ہو گئے ہم. جیسے کہ بڑی پیاری اگزامپل علامہ صاحب نے دی تھی, آپ مفتی صاحب آپ دونوں نہیں تھے تو علامہ امین شہیدی صاحب نے بڑی پیاری بات کی تھی. انہوں نے بتایا تھا کہ جب ایک انسان مردہ ہوتا ہے نا تو اس کو سوئیاں آپ جب ہوتے ہیں تو وہ مردہ جو ہوتا ہے اس کی روح سوئی چبھ رہی ہے تو اس کو نہیں محسوس ہوگا نا, اس کو کاٹ بھی دیں تو نہیں پتہ چلے گا. لیکن اگر سویا ہے, آپ نے سوئی چبھوئی ہے تو سویا ہوا فوراً چیخ مار کے اٹھے گا کیونکہ وہ سویا ہوا ہے, مرا نہیں ہوا. تو جب ضمیر مر گیا تو پھر تب مر گئے نا.
बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबी अजमाइन व बाद। नाप तोल में कमी ऐसी मुआशरती ख़राबी है जिससे मुआशरे में फ़साद फैलता है। जिस तरह मादी अशिया की तासीर होती है, इसी तरह इंसानी आमाल की भी तासीर है। जैसे आप बर्फ़ को हाथ लगाएंगे आपको ठंडक महसूस होगी, आग की तपती हुई चीज़ को आपको गर्मी महसूस होगी। इसी तरह इंसानी आमाल की भी तासीर है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा मिन कौमिन इज़ा नक़द अहद अल्लाह सल्लल्लाहु आदम अल्लाह मिनहुल अमना और कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो कौम अल्लाह के साथ किए हुए मुआहदे को तोड़ देती है, पूरा नहीं करती, अल्लाह ताला उसके अमल को महरूम कर देते हैं, उसमें क़त्ल व गारत आम हो जाती है। और इसी तरह फरमाया, जिस कौम में बदकारी आम हो जाए उस कौम में बीमारियां आम हो जाती हैं, तो उनके अमाल कर नतीजा है। और जो कौम ज़कात नहीं देती, अल्लाह उसे बारिश रोक लेते। अल्लाह ज़कात देते, उसे ज़कात देते, उसके बारिश रोक लेते। इसी तरह जो लोग नाप तोल में कमी करते हैं, जो जिस कौम में ये बीमारी होगी उस कौम में अल्लाह कहत नाज़िल फरमाता है। कहत, उसमें कहत नाफिज हो जाएगा, खुराक में कमी आ जाएगी। जब एक शख्स एक रेडी पर खड़े होकर कम तोलता है, वो अपने आप पर जुल्म नहीं कर रहा, पूरे मुआशरे पर जुल्म करता है। उस वक्त हर हुकूमत की ज़िम्मेदारी उस शख्स को इस फेल से रोके, क्योंकि इस बुरे फेल के नतीजे में पूरी कौम अज़ाब में मुब्तला हो जाएगी। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला तोल रहे थे एक चीज़, तो आपने फरमाया बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ज़रा बराबर तोल रहे थे। आपने फरमाया, बिलाल इर्जे ला तख्शा मिन अर्श इक़लाला, बिलाल झुकता दो, अल्लाह बरकतें देगा। सुभान अल्लाह। आप ये अंदाज़ा फरमाइए, जो शख्स नाप तोल में कमी नहीं करता और झुकता देता है, अल्लाह उसके रिज़्क़ में बरकत देता है। सुभान अल्लाह। ये हमारे अंदर ऐसी बीमारी है। दूसरी कौमें जो गैर मुस्लिम हैं, उन्होंने अपनी अक्ल मादी से देख लिया कि तजारत में दियानत में फ़ायदा है, दियानत में वो तजारत में दियानत करेंगे। आप ये देख लीजिए, उनकी चीज़ जो लिखेंगे ऊपर उसके वही होगी, लेकिन हमारे यहाँ उसके ख़िलाफ़ होगा। हमारी कौम में ये बीमारी फैल गई है, इसी वजह से हम पर ये तंगियाँ, तुरशियाँ, गला, वो कहते हैं ना, ये हमारी महंगाई है, इन्हीं गुनाहों की वजह से। क्योंकि फरमा दिया गया होगा। अल्लाह ताला ने कौम शुएब को इसीलिए तबाह कर दिया। हज़रत शुएब ने ऊफू बिल कैल व वज़नु बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम वला तकुन मिनल मुख़्सिरीन, पूरा नाप तोल पूरा करो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा बाज़ार में तशरीफ़ ले गए, तो आपने देखा खाने का ढेर लगा हुआ है, गंदम का कुछ जो है, गंदम का ढेर लगा, तो आपने ऐसा हाथ डालकर अंदर देखा तो अंदर गिल्ली, ऊपर से सूखी। फरमाया, ये क्या बात? तो फरमाया, असल में रात बारिश हो गई थी, ऊपर की सूखी अंदर की गीली है। फरमाया, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो एक मुसलमान को धोखा देता हम में से नहीं है। यानी उम्मत में नहीं शामिल, उम्मत में शामिल है। अस्तगफिरुल्लाह। और इससे बुरी बात क्या हो कि वो उम्मत में शामिल नहीं। जी मोहम्मद अली शाह साहब, ये तो इतनी ख़तरनाक बात है कि मतलब कोई भी हाजी हो, कभी ज़िंदगी में एक भी गुनाह ना किया हो, लेकिन अगर वो उम्मत में शामिल यानी नहीं रहा, तो वो तो उसके हज, ज़कात कुछ भी हो, वो उसके किसी काम नहीं आएगा। यानी हुजूर का अगर फरमाने का मेरी उम्मत में नहीं, फिर वो तो हुजूर की शफात के बगैर तो जितना मर्जी आलिम हो जाए, जो मर्जी कर ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत बुखारी शरीफ की हदीस है और कई सियासता में ये हदीस मौजूद है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मुनाफिकीन की अलामात बयान की। फरमाया, मुनाफिक जब बोलेगा झूठ बोलेगा, वादा करेगा तो वादा खिलाफी करेगा। तीसरा, जब उस पर अमानत रखाई जाएगी तो बददियानती करेगा, यानी ख़यानत। ये मुनाफिकीन की अलामत बताएगी। अल्लाह अकबर। मैं हदीस पढ़ रहा था, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जहन्नम में एक वादी है जिससे खुद जहन्नम भी पनाह मांगता। उसकी तपश ऐसी है, उसकी तपश ऐसी है कि पहाड़ भी पिघल जाएं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नमाज में सुस्ती करने वाला और नाप तोल में
कमी करने वाला, यानी बदयांती करने वालों को उस वादी में डाला, यानी जिस वादी से जहन्नम पनाह मांग रहा है उसके अजाब का क्या हाल है। क्या हाल हो। एक यहाँ तक है फरमाया कि जो बदयांती करते हैं कल रोज़ क़यामत इनके चेहरे सियाह होंगे, इनकी ज़बान तोतली होगी, फरमाया इनकी आंखें नीली होंगी और इनके गले में आग के तराजू डाले जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको कहा जाएगा तोलो तुम। फरमाया एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक 50,000 साल तक वो तोलता रहेगा। अल्लाह अलमान वलफीर, अंदाज़ा लगाएं कि कितना अजाब है बदयांती का। अब इस वक्त हम अपने शहर की बात करते, गरीब पानी को तरस रहा है, गरीब के घर पानी नहीं है, लोग मस्जिदों में डोल लेके आते हैं, सर हमें पानी दे दें, घर में वुज़ू के लिए पानी नहीं, नहाने के लिए पानी नहीं, और हमारे यहाँ टैंकर माफिया, आपको पता है यहाँ पानी बिकता है गरीबों को, या आवाम का पानी लाखों करोड़ रुपए में महाना सालाना बिक रहा है। यानी इससे बड़ी बदयांती क्या होगी, इससे बड़ा हम पर अजाब क्या होगा सर। हम कहाँ, अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं सबसे बेहतरीन सदका पानी है, और हम कौम का पानी जो गरीबों के घरों में जाना है, या अमीरों के घरों में तो पानी आता है सर, वरना वो अपनी बोरिंग करा लेते हैं। गरीब बोरिंग कहाँ से कराएगा, जो बेचारे फ्लैट में रहते हैं। ये भी कहते हैं हम लोग कि पानी में पाउडर से ज्यादा फायदा ज्यादा है, पाउडर से भी ज्यादा। जो उसामा साहब जो 5,000 के किराए में रह रहा है, वो बेचारा 5वीं 6वीं मंजिल से नीचे उतरता है, चढ़ता है, बहनें बेटियां, पानी नहीं है। इससे बड़ी बदयांती क्या होगी कि टैंकर माफिया, इसीलिए तो नाप तोल में कमी के बाद ये कहत पूरी कौम पर आ गया, टैंकर बिक रहे हैं सर, मस्जिदों को टैंकर खरीदने पड़ते हैं पानी के लिए, पानी कौम को नहीं मिल रहा, और हम पे और क्या अजाब है। देखे हैं ये दिन अपनी ही गफलत की बदौलत, सच है कि बुरे काम का अंजाम बुरा है। खासा ने रसूल वक्त दुआ है, उम्मत पे तेरी अजब हाल, यानी हम बहुत बुरे वक्त में अजब पड़ा खुदाई, फरियाद है किश्तड़ा ये तबाही के करीब। उम्मत बड़े बुरे वक्त में बदयांती नहीं करनी चाहिए, लोगों का माल नहीं मारे, डाका नहीं डाले। इसी गुफ्तगू को जारी रखते हैं। लाहौर में अज़ान मगरिब का वक्त हो रहा है, तो ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। वो कहीं और लग जाते होंगे बीमारी पे, कहीं ना कहीं लग ही सकते हैं ना वो। उनके जहन में ये होता है कि हम बचा रहे हैं, हमें बहुत ज़्यादा मतलब है कि नफ़ा हो गया, लेकिन उनको मालूम नहीं है कि कल को उनके बीमारी में, अस्पतालों मतलब में, इस दुनिया में भी लग जाएंगे में, कोर्ट में, फैसलों में, कहीं मतलब झगड़ों में, कहाँ इंसान, और आगे के लिए कितना अजाब ले रहे हैं। हाँ, इंसान अपने लिए शर जमा कर रहा है। इस बात में एक वाक़े का इजाफा करूं, बड़ा दर्दनाक है। मैं एयरपोर्ट पे गया, जी एक ये लास्ट मिनट अलामा साहब अगर 1 मिनट में हो जाए, प्लीज। ड्राइवर के हाथ बैठा, ड्राइवर ने जो पैसे मांगे वो आम रूटीन से आधे थे। मैंने पूछा कि आधा क्यों ले रहे हो, कहा कि मैं वो ले रहा हूँ जो मेरा हक बनता है। मैंने कहा वो क्यों, कहा कि पहले एक दफ़ा मैंने डबल लिया था, जब घर गया तो मेरी बच्ची बीमार हुई, 3 दिन अस्पताल में रही, 3 दिन में काम नहीं कर सका, और फिर जो मैंने कमाया था हराम में वो सारा लग गया। अब जब से मैंने हलाल में कम लेना शुरू किया है, मेरी जिंदगी में बरकतें ही बरकतें और बीमारियां खत्म। पर क्या बात है, और उसको ये बात, इस बात का एहसास हुई भी कितनी प्यारी बात है। चलें जी, मेरे ब्रेक का कहा जा रहा है क्योंकि कराची में अज़ान मगरिब का वक्त अभी होने वाला है, और फिर ब्रेक के बाद अजान से वापस आएंगे, रोज़ा कुशाई भी होगी और कुछ गुफ्तगू मज़ीद भी हम कर सकेंगे, वहाँ पर वक्त होता है। ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी तो जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र। मैं हमेशा कहती हूँ कि अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए इफ्तार के टाइम पे, कि ये नेमतें हैं, ये बरकतें हैं, माशाल्लाह तरह तरह के पकवान हैं जो आपके पास हैं, और उन लोगों को याद रखें जिनके पास इफ्तारी के टाइम पे पानी के अलावा कुछ नहीं। और अभी हम बात कर रहे थे कि पानी भी अब जिस तरह बेचा जाता है, वो एक माफिया जो आप बता रहे थे, टैंकर माफिया, कि पानी भी गरीबों से छीना जाता है, गरीबों के और उस पानी पे कोई कारोबार कर रहा होता है। तो लामा साहब वो मतलब जो पानी इस तरह गरीबों का हक छीना जाता है, फिर उस पे कारोबार की नियत से कमाया जाता है, तो वो इस वक्त की यजीद ही कह सकते हैं। मुस्तकबिल की जंगें भी पानी पर होंगी। पानी बंद कर दें लोगों का, पानी उन गरीबों से पानी छीन रहे हैं, और वो बता रहे बाल्टियां भर के जाते हैं, वो कि प्लीज बाल्टियां भर भर के लोगों के घरों से उठा रहे हैं, पानी को तरस रहा है। देखें, तारीखी एतबार से भी और कलामी एतबार से भी यजीद एक शख्स नहीं है, यजीद एक कैफियत है, एक सिफत है, एक खुसूसियत है। वो हो सकता है यजीद इब्न माविया में पैदा हो, या हो सकता है हम जैसे किसी बंदे के अंदर पैदा हो। इसलिए फिरऔन सिर्फ वो नहीं है जो हजरत मूसा के मुकाबले में आया, हमारे अंदर भी फिरऔन पैदा हो सकते हैं, हमारे अंदर भी फिरऔन हो सकते हैं, हमारे अंदर भी शद्दाद हो सकता है। शद्दाद क्या करता था, दौलत की जमावरी, और उसकी राह में हलाल और हराम का कोई ख्याल नहीं रखता था। बिल्कुल। तो इसलिए असल चीज़ ये है कि हम अपने अंदर मौजूद उस सिफत को, जिसको आप यजीद कह सकते हैं, जिसको आप
فرعون کہہ سکتے ہیں، اس کو جس کو آپ ماریں، شدت اس چیز کو ماریں، ہاں۔ شداد کہہ سکتے ہیں، ہاں۔ اس کو کنٹرول کریں۔ اگر آپ اور ہم نے اپنے اندر موجود اس فرعون کو کنٹرول کر لیا تو نتیجتاً خود بخود معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ جو اس وقت کرپشن آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کرپشن کی بنیاد یہی ہے کہ ہر فرد کے اندر بیٹھا ہوا فرعون اس کو اکسا رہا ہے اور وہ وہی کام کر رہا ہے جن کے ہیروز کو وہ گالیاں دیتا ہے۔ اچھا علامہ صاحب، ہم نے بات کی تھی، آج ہمارا ٹاپک کیا تھا افطار میں، کہ جی جو امانت میں خیانت کرتے ہیں اور ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، میں چاہتی ہوں کہ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو سن رہے ہیں اس ٹائم پر، تو جتنوں کی آپ رہنمائی کر سکیں کہ آخر اس کی سزا کیا ہوتی ہے، اس بندے کا انجام کیا ہوتا ہے، یا اگر میں عذاب کا لفظ بولوں تو آپ اگری کریں گے، عذاب کیا ہوتا ہے ایسے بندے کے لیے؟ پہلی بات تو یہ ہے، شاید کوئی توبہ کر لے۔ نہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ناپ تول میں کمی کے ذریعے سے انسان کسی کا حق کھاتا ہے تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وہ آتش جہنم اپنے پیٹ میں ڈال رہا ہے، جہنم کی آگ، اسی دنیا میں رہتے ہوئے۔ دوسری بات یہ ہے کہ حرام سے کمائے ہوئے ایسی دولت میں کہیں پر بھی برکت نہیں ہوتی، اس سے آبادی نہیں ہوتی، بربادی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ یہ حرام ہے، حرام کا مطلب یعنی کتے کا گوشت، حرام کا مطلب یعنی خنزیر کا گوشت، حرام کا مطلب یعنی غلاظت، حرام کا مطلب یعنی مردار۔ تو اگر آپ مرے سب ہوئے، کھا رہے ہیں وہ اگر دیکھا جائے تو میں یہی عرض کر رہا ہوں، مرے ہوئے کتے کو، مرے ہوئے کھوتے کو، مرے ہوئے جانور کو نہیں کھاتے تو یہ کیسے کھا رہے ہیں؟ اگر یہ کھا رہے ہیں تو وہ کیوں نہیں کھا رہے ہیں؟ دونوں حرام ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو یہ نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہا ہے۔ مجھے آپ کی بات سے یاد ہے کہ ہم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ غیبت کرنا کیا ہوتا ہے، مردہ بھائی کا گوشت کھانا، لیکن افسوس کے ساتھ کہوں گی کہ لوگ شاید اس کو جملہ سمجھ کے پڑھتے ہیں، ان کی آنکھوں سے گزرا، نظروں سے گزرا، پڑھا، سوچا نہیں اس کے بارے میں۔ مطلب کتنے لوگ جو غیبت کرتے ہیں، آپ کے ارد گرد کتنے ہوں گے، کتنے آپ کو روز کی بنیاد پر ملتے ہوں گے، یعنی وہ مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں، ان کو نہیں پتا اس بات کا مطلب کیا ہے۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، امام صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک جوان آیا اور اس نے کہا کہ یا ابن رسول اللہ، آپ کے بارے میں ہم نے سنا ہے کہ آپ گناہ نہیں کرتے، ہم لوگ اپنے آپ کو روک نہیں پاتے، وجہ کیا ہے؟ جی، آپ نے جو جواب دیا وہ بڑا انمول جواب اچھا، ہے۔ وہ جواب کیا تھا؟ آپ نے فرمایا کہ یہ بتاؤ، جب تم صبح بستر سے اٹھتے ہو، وضو کے لیے جاتے ہو، تمہارے وجود سے غلاظت نکلتی ہے، کبھی تم نے سوچا ہے کہ وہ غلاظت اٹھا کے منہ میں ڈالو؟ استغفر اللہ۔ تو اس نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ، نہیں، یا ابن رسول اللہ، کبھی میں نے ایسا نہیں سوچا۔ کہا کہ اگر نہیں سوچا تو کیوں نہیں سوچا؟ کہا کہ یہ اتنا قبیح عمل ہے، اتنا برا عمل ہے، سوچتے ہوئے بھی گھن آتی ہے۔ کہا گناہ ایسا ہی ہے، استغفر اللہ، اللہ کی نافرمانی ایسا ہی ہے۔ استغفر اللہ۔ جی جی، جانتی اور ہو رہی ہے، بیچارے جو آج ویکنسیاں آتی ہیں سرکاری عہدوں کے لیے، جو بھرتیاں آتی ہیں، وہ ہمارے حکمران جو ہے خود بخود حصہ باٹی ہو جاتی ہے۔ جو حقدار ہیں ان کو ان کا حق نہیں مل رہا، جنہوں نے ڈگری حاصل کی، تعلیم حاصل کی، ان بیچاروں کو وہ اہل ہوتے ہیں، نااہلوں کو بٹھا دیا جاتا ہے رشوت لے کے، معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے۔ بلکہ ایسی ایسی چیزیں میں نے تو اپنے پروگرام میں کور کی ہیں کہ آپ نے ماسٹرز کیا ہوا ہے، ایم فل کیا ہوا، اور آپ ایسی ایسی جابس کے لیے جا رہے ہیں جو جاب میرے خیال سے میٹرک پاس بندے کے لیے ہوتی ہے، لیکن بچوں کو جابز ہی نہیں مل رہی۔ ہمارے سندھ آپ نے ایم فل تک پڑھ لی لیکن جابز نہیں مل رہی، گورنمنٹ تو دے ہی نہیں رہی۔ جی بالکل، یہ بڑا ایک لمبا سبجیکٹ ہے، اس پر میرے خیال سے بہت ٹائم چاہیے، لیکن ابھی بچوں کیا روزہ کشائی کا سیگمنٹ ہے، تو یہ اے نور خدا، نور بصیرت کی طلب ہے، رمضان کا صدقہ تیری رحمت کی طلب ہے، مخفی ہیں اسی ماہ میں رحمت کے قرینے، گرداب سے نکلے ہوئے بخشش کے سفیر، گویا ہیں تیرے عشق میں ہم سب برابر، مجلس کو تو گلدستہ فردوس بنا دے، رندوں کو ثنائے شہ لولاک پلا دے، تو شمع قلم کو ید بیضائی عطا کر، بچوں کو تو افطار میں تسنیم عطا کر۔ رمضان مبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول، صرف بول انٹرٹینمنٹ پر۔ رمضان میں بول